सर हो गया सर शुरू। आदाब जावेद भाई। आदाब आदाब मेरे भाई जुबैर अंसारी। जी जावेद भाई, ये हम लोग का जो ग्लोबल लिटरेचर ई फेस्टिवल है, इसमें हम लोग जो है जी ये नया एक कोशिश की है, एक नया एक इवेंट क्रिएट किया है जिसका उन्वान है, जिसमें मैं आपको लेके आया हूँ कि पिता की कहानी बेटे की जुबानी। तो जी बिल्कुल इस नया प्रोग्राम में कॉन्सेप्ट है। जी, तो इस प्रोग्राम में जो है हम आपका खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। और ये हमारा दूसरा सेशन है। कल हम लोग ये जनाब राहत इंदौरी साहब के साथ उनके बेटे सतलज राहत के साथ कर चुके हैं, और आपकी दुआ से बहुत कामयाब सेशन था। तो जावेद भाई, हम इस सेशन में खासतौर से कुछ ऐसी बातें जानना चाहेंगे वालिद मोहतरम के हवाले से, जहाँ मंजूर अहमद साहब के हवाले से, जो शायद हम लोग नहीं जानते हैं। क्योंकि आप जी सिर्फ बेटे नहीं है उनके, बल्कि उनकी पूरी की पूरी जो विरासत है उसको संभाले हुए हैं और आगे बढ़ा रहे हैं, और उसमें चार चांद लगा रहे हैं। तो जितना बेहतर आप बता सकते हैं, मुझे नहीं लगता कोई बता पाएगा। जी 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 जावेद भाई जी बताएं। भाई मेरे वालिद साहब जो है वो एक फैजाबाद के पास, उस जमाने में फैजाबाद के पास पिछोचा शरीफ एक है, उससे जी सटा मेरा गांव भी दूर था। वहां के रहने वाले थे मेरे वालिद साहब। और वहां से फिर वो मेरे दादा जो गोरखपुर आ गए। और फिर मेरे वालिद की जो तरबियत हुई और पूरी सिंध में बचपन तालीम और तरबियत भी उनकी वहीं हुई। जी और उस घर में जो नया सब कुछ था तो वो थोड़ा सा वो नए दौर से भी वो जुड़ गए थे मेरे वालिद साहब। उन्होंने जी जी जुबैर अंसारी साहब तीन चीजों में एमए किया मेरे वालिद। एमए जी एमए अंग्रेजी में किया, एमए हिस्ट्री में किया, एमए उर्दू में किया। और उसके माशाल्लाह। बाद फिर अंग्रेजी के ये उस्ताद हो गए। बहुत मशहूर कॉलेज है शिबली पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज, शिबली नेशनल कॉलेज आजमगढ़ में। जी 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 बहुत अच्छे बड़ा कॉलेज था, उसमें हो गए। जी तो फिराक साहब ने इनसे ये कहा कि भाई मलिक दादा, ऐसा है कि ये तो अंग्रेजी में कहा, तुम तो उर्दू के आदमी हो, उर्दू से उम्मे हो, तो तुमको ये उर्दू की तरफ आना चाहिए। तो मेरी ये जी ख्वाहिश है कि तुम पीएचडी करो। जी चुनांचे मेरे वालिद ने पीएचडी कर दिया गोरखपुर यूनिवर्सिटी में। महमूद इलाही साहब वहाँ के हेड ऑफ डिपार्टमेंट उनके अंदर। और उसके बाद फिर उर्दू में उन्होंने बड़ा नाम कमाया अपनी तहरीरों से। बुनियादी तौर पर वो नस्र जो थी उनकी, वो जी बड़ी मजबूत नस्र थी, जुबैर अंसारी साहब। जी और कभी आप उनकी जो उनका जो ऑटोबायोग्राफी है, सवाने हयात है, रक्स शरह, जी जी कभी आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि नस्र क्या क्या नस्र है उसकी। इसके जी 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 अलावा इसके अलावा जो अहम चीज ये थी कि आजादी के बाद मौलाना अबुल कलाम आजाद पर पहली पीएचडी मेरे वालिद की। और माशाल्लाह आज भी ये माशाल्लाह। आलम है कि जो नए स्टूडेंट हैं, जो मौलाना आजाद या हिंदुस्तान की आजादी पर कुछ उर्दू में पीएचडी वगैरह करते हैं, तो वो हम्म, मेरे वालिद की उस किताब को कोट करते हैं, बताते हैं कि ये तो बड़ी ऑथेंटिक जी किताब है मेरे वालिद। जी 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 फिर धीमे धीमे उनकी शोहरत बढ़ती रही और इतनी बड़ी कि फिर वो मुशायरों में वो हम्म, आ गए। और मुशायरे जी में आने के बाद फिर वो रुके नहीं। समझे? उनकी जी निजामत जो है इतनी मकबूल हुई कि ये हुआ कि एक जमाना वो आ गया कि हिंदुस्तान का कोई ऐसा बड़ा मुशायरा जो क्या बोलते हैं अहम शोरा से इंटरनेशनल मुशायरा है, उसमें वो नागुजूर था कि उसकी निजामत जो है वो मेरे वालिद ही किया करते थे। और जी जी इसकी जो सबसे बड़ी मिसाल मैं आपको बताऊं कि हिंदुस्तान का क्या पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मुशायरा जो है
وہ دلی کلاس مل کا ہوتا تھا DCM کا، جی اور اس مشاعرے کی لگاتار قریب 30-35 سال تک میرے والد نے اس مشاعرے جی کی نظامت کیا. آپ پوچھنا چاہیں تو بتاؤں کچھ؟ آپ پوچھیں گے یا میں بتاتا رہوں؟ نہیں نہیں، آپ بتائیے بتائیے، آپ پوچھ کے ٹائم کیوں برباد کریں گے؟ اتنے قیمتی باتیں آپ بتا رہے ہیں. میری بیوی کہہ رہی ہے کہ زبیر بھائی کچھ پوچھ ہی نہیں رہے ہیں، آپ بتاتے چلے جاتے ہیں. ارے صاحب، میں پوچھوں گا تو اس میں بھی تو ٹائم ضائع ہوگا نا. تو میں اتنی قیمتی جو ہے باتیں سن رہا ہوں میں، تو تو پھر کیا مجھے جہاں بولتے ہیں وہ؟ ضرورت ہاں جی ہاں، تو وہ جو ہیں میرے والد صاحب جو ہیں وہ ضرورت تھے مشاعروں کی، اور مشاعروں جی کو انہوں نے ادب بنا دیا. بالکل. مشاعرے پہلے تو آپ کو تو معلوم ہے کہ جو ضلع محلہ میں جو مشاعرے ہوتے تھے یا ماضی میں جو مشاعرے ہوتے تھے اس میں ناظم کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. جی جی اس میں تو یہ شمعدان جس کے پاس رکھ دیا گیا، وہ اس نے اپنا کلام سنانا شروع کیا. پھر شمع جی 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 اٹھا کے چوکدار نے اور کہیں رکھ دیا، اس نے شروع کر دیا. جی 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 یا جو جناب صدر نے کہا کہ بھائی اب آپ سنائیے آپ سنائیے. لیکن مشاعرے کی نظامت کو فن بنانا جی اور جی ناظم کی اہمیت کو بتانا، جی یہ کام جو ہے میرے والد پروفیسر ملک زادہ منظور احمد نے کیا. جی جی اور جی اس مطلب شاید ہی ان کے عہد میں کوئی ایسا بڑا شاعر نہیں ہوگا جن کا انہوں نے تعارف نہ کرا. جی ایک سے بڑے بڑے جو زمانے کے آفتاب تھے، ماہتاب تھے، سمجھے. ایک جو ٹائکون ہوا کرتے تھے جو اردو کے شاعری کے بڑے بڑے لوگ، ان سب کا تعارف میرے والد نے مشاعروں میں کرایا. جی اور پوری دنیا میں وہ بلائے گئے. جی مطلب جہاں بولی سمجھ جاتی ہے، جہاں جہاں یہ ہندوستان پاکستان کے لوگ آباد ہیں، ان سب جگہوں پر مشاعرے ہوتے ہیں، آپ کو تو معلوم ہے. جی جی اور ان مشاعروں میں میرے والد 12 بار قریب جی 17 مرتبہ تک گئے، 20-22 شہروں میں، کینیڈا. جی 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 مطلب کوئی ایسا جہاں مشاعرے، کوئی ایسی جگہ بچی نہیں میرے والد نے نظامت نہ کی مشاعروں کی. اور یہ جی عالم ہے ان. ابھی میں آپ سے پہلے میں نے ایک سیشن ختم کیا جی ہے، جی جی وہ بھی ڈاکٹر نور شہ امریکہ کے. جی تو جاوید بھائی، یہ جاوید بھائی ہم جاوید بھائی یہ آئے ہیں. جی جی بتائیں. جاوید بھائی، ہم لوگ کچھ بتائیں جی. نیا کر کے اس سیشن میں ہم لوگ کچھ نیا کر کے چل رہے ہیں. تو اس ہاں میں جی ہم لوگ بتائیے. بیچ بیچ میں ہم لوگ کچھ لوگوں کے کمنٹ بھی لیتے جائیں گے. ٹھیک ہے؟ تو یہ اس ٹائم جو ہے بہت سارے لوگ لائن پہ جڑے ہوئے ہیں، اور ان میں سے یہ ایک سنتوش کھروٹکر صاحب ہیں، یہ آپ کو جو ہے سلام کہہ رہے ہیں. جی بتائیں. جی تو سنتوش بھائی آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. میرا سلام انہیں دے دیجیے، میرے اچھے دوست ہیں، جی بہت اچھے. جی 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 تو میں نے کہا میں آپ تک پہنچا دوں. تو جاوید بھائی، یہ ایک شروعاتی دور تھا جب ثقلین حیدر صاحب جو ہے منچ پورا اسٹیج سنبھالے ہوئے تھے. اور اس دور کے کچھ یادگار اگر ہو آپ کے پاس، کچھ ایسی محفوظ ہوں یادیں آپ کے پاس جو والد صاحب سے جڑی ہوئی ہوں، آپ کو اور ثقلین حیدر صاحب کی. جی زبیر بھائی ایک بات میں آپ کو بتاؤں. جی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جی اور اس بات تمام بڑے جو شعرا ہیں جو یہاں پر ہیں سارے لوگ اس بات کو واقف ہیں کہ جی شاعری جو ہے ایک سنجیدہ عمل ہے. جی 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 سمجھیں؟ وہ الگ بات ہے جی کہ جاوید بھائی. تھوڑی دیر کے لیے ایک بات طنزیہ اور مزاحیہ شاعر آ جائے، جی سمجھے. لیکن شاعری جو ہے وہ ایک سنجیدہ عمل ہے اور بڑی سنجیدگی سے کی جاتی ہے. جی ثقلین حیدر صاحب جو ہے کرتے بلا شبہ بہت اچھے انسان تھے، بہت خوش تھے.
لیکن ان کی نظامت کو جو نوجوان طبقہ تھا وہ تو ضرور جی پسند کرتا تھا، کیونکہ وہ لطیفے سناتے تھے کسی کو بلانے کے. جی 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 تو جی جی لطیفے کیوں پھر سنانے میں کیا ہو جاتا تھا کہ زبیر انصاری صاحب، آپ جی اگر مائک پر ہیں تو آپ کی شاعری دب جاتی تھی. جی لوگوں کا موڈ جو ہے وہ قہقہے میں بدل جاتا. تو میں جی جی اللہ جی ان جی کی مغفرت کرے، میں ان کو کس طرح سے کوئی تنقید نہیں ان کے اوپر کر رہا ہوں. لیکن جی یہ جی جی بات عام طور پر لوگوں کا یہ خیال تھا کہ وہ اچھا اس وقت ایک یہ اور ایک پرابلم تھا کہ آپ نے کوئی غزل سنائی، آپ نے کوئی شعر جی سنایا تو وہ 10 شعر اساتذہ کے سنا دیتے تھے. ان کی میموری بڑی جی جی شارپ تھی. تو اب میموری شارپ تھی، ظاہر ہے پریزنس زبیر آف مائنڈ انصاری تھا. شعر، ہاں زبیر جی انصاری شعر سنا رہے ہیں یا ملک دادا جاوید شعر سنا رہے ہیں، تو پتہ جی چلا 10 اساتذہ کے جی جو مشہور شعر ہیں وہ جی انہوں نے سنا دیے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اثر جو تھا، جو پبلک پر تھا، وہ زائل ہو جاتا تھا. آپ کی جی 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 شاعری جی جی زائل ہو جاتی. لوگ جی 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 اساتذہ کا شعر جو ہے ہاں اس میں آپ کہیں کھو جاتے. جی جی تو جی ایک جی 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 ساتھ تھی ہوں یہ. تو ثقلائے نیزر صاحب بلا شبہ کی ماحول کو بڑا ہلکا پھلکا کر کے جی جی مشاعرے کو وہ کرتے تھے. لیکن جو بڑے مشاعرے ہوتے تھے اور جو جی پڑھے لکھے اور سنجیدہ لوگوں کا طبقہ تھا، وہ ان کی جی جی نظامت کو بہت زیادہ اپریشیٹ نہیں کرتے. تو جاوید بھائی یہ اپنے منظور احمد صاحب کا جو یہ نظامت ناظم مشاعرہ کی بطور جو سفر تھا، یہ کیسے اور کب شروع ہوا؟ یہ شروع میں تو میرے خیال سے شاعری ہی ہو رہی ہوگی. جی ہاں، وہ ایکچولی ایسا ہوتا ہے زبیر انصاری صاحب کہ اگر آپ ماہر ہیں، آپ اگر ہیں، آپ ایک اچھے گلوکار ہیں جی اور آپ پھر گلوکار اچھے ہیں، پھر آپ کوئی دوسرا کام کرنے لگے. آپ کی گلوکاری اتنی حاوی ہوتی ہے کہ وہ آپ کا دوسرا کام کہیں دکھائی نہیں دیتا. جی اسی جی طریقے سے ہندوستان کے جو ناظم چاہے وہ میرے والد پروفیسر ملک زادہ منظور احمد ہوں، انور جلال پوری ہوں، یا میرا خیال ہے منصور عثمانی ہوں، نئے بہت سے لوگ آ جی گئے جی ہیں، سب شعر کہتے جی ہیں. جی لیکن جی کیا بولتے ہیں، ان کی شاعری مطلب نظامت جو ہے ان کی، وہ اتنا حاوی ہو چکی ہے کہ ان جی کی جو شاعری وہ دب جاتی. لیکن اس کے ہاں وہ تو باوجود بہت اچھے اچھے شاعر ہیں انہیں ناظموں میں. جی میرے والد صاحب بہت اچھے شاعر تھے، لیکن ان کی نظامت اتنی مقبول ہو گئی کہ ان کی شاعری جو ہے جی وہ دب گئی. ہوں. تو جاوید بھائی جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ منظور احمد صاحب نے شاید ہی ایسا کوئی جہاں ہندوستان کا یا بین الاقوامی مشاعرہ ہوگا جس میں نظامت نہ کی ہو. تو کوئی ایسا مشاعرہ جو یادگار بن گیا ہو نظامت کی حیثیت پہ، جہاں وہ نظامت کے اندام فرائض دے رہے ہوں اور اس میں کوئی ایسا واقعہ ہوا ہو جو یادگار بن گیا ہو؟ یادگار ان کے لیے تو ان کا تو ہر مشاعرہ جو تھا، مطلب یہ پہلی مرتبہ یہ ہوا ہے. اور ان کے ساتھ یہ تھا کہ لوگ جو تھے یہ معلوم کر لیتے کہ بھائی نظامت کی تھی. اچھا ملک زادہ صاحب آ رہے ہیں، ایک زمانے میں ان کا یہ کریز تھا، تو لوگوں نے کہا ہاں آ رہے جی ہیں. پھر لوگ سنجیدہ طبقہ، پڑھے لکھوں کا طبقہ، یہ لوگ جاتے تھے. میرا ایک واقعہ میرے والد صاحب کے اوپر کا بہت ہے، وہ میں پیش کروں، آپ کو لطف آئے گا. جی جی سناؤں؟ جی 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 وہ جی واقعہ یہ ہے کہ ڈی سی ایم کا مشاعرہ سب سے بڑا ہوتا ہے پوری دنیا میں. اس سے بڑا جی اور اس سے اہم مشاعرہ جو ہے کہیں نہیں ہوا کرتا تھا اس وقت. اور اس میں یہ ہوتا تھا کہ جو آدمی شریک ہو جاتا تھا اس کو معتبر ہونے کا سرٹیفکیٹ مل جاتا تھا کہ بھائی یہ جینوین آدمی ہے، ڈی سی ایم کا مشاعرہ پڑھایا. تو میرا ابتدائی دور تھا، تو میری بڑی تمنا تھی کہ بھائی ڈی سی ایم کا مشاعرہ پڑھوں. والد صاحب سے کہہ نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ تب ظاہر ہے کہ وہ لوگ پرانے لوگ ایسے تھے کہ تو بشیر بٹ صاحب کو پکڑا، ڈاکٹر بشیر بٹ صاحب.
वो हमारे बड़े करम फरमा थे, और मेरा बड़ा उनका साथ है। हिंदुस्तान में मेरा सबसे ज्यादा अगर साथ किसी का रहा है तो डॉक्टर बशीर बट साहब। तो मैंने बशीर भाई को कहा कि बशीर भाई, मेरी तमन्ना है कि मैं डीसीएम का मुशायरा पढ़ूं। चुनांचे उन्होंने बीड़ा उठा लिया साहब। और, और उस जमाने में जो डीएम के कप्तान होते थे, लेकिन जो देखते थे उनके मैनेजर, वो एक सहानी साहब होते थे। तो अब साहब इन्होंने तारीफ वरीफ करके और मुझे बुलवा लिया डीसीएम का मुशायरा। ये वो जमाना था जिस जमाने में पहली मर्तबा अली सरदार जाफरी के साथ परवीन शाकिर आई, और उस मुशायरे का ओपन बैट्समैन। तो साहब मैं पहुंच गया। अच्छा, मेरे वालिद को मालूम ना बताया हमने कि बिला वजह अभी डांट डपट करेंगे कि भाई अभी तो तुम्हारे कितने दिन हुए हो, तुम डीसीएम में मत हो गए। खैर, जब उनके पास डीसीएम की फहरिस्त आई मुशायरे के अंदर ये तो उन्होंने क्या बोलते हैं, मेरा नाम भी उसमें देखा। तो एक दो मरतबा उन्होंने चश्मे को अपने साफ वो किया और फिर देखा। अब साहब वो उन्होंने कहा कि हजरात देखिए कितने जेन्युइन लोग होते थे, कितने सच्चे लोग होते थे। हजरात, एक फहरिस्त मेरे पास दी गई है मुशायरा कमेटी ने, बानिया ने मुशायरा इन लोगों ने दी है। तो वो इसमें एक नाम जो है वो मेरे बेटे मलिकजादा जावेद का भी। और मैं बाखुदा कह सकता हूं कि ये मेरी सिफारिश से यहाँ नहीं आए हैं, इनको लाने वाले ये डॉक्टर बशीर बट। क्या बात है भाई, वाह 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 वाह। और उन्होंने माइक से ये बात कही, जी समझे। और साहब फिर तो फिर जो उन्होंने बात कही तो कुछ लोग जो थे वहां बैठे हुए, उनको कुछ हमदर्दी उमदर्दी हुई, ये हुई। तो उस जमाने में इफ्तिखार आरिफ की एक गजल बहुत मशहूर की थी जी कि इसको हुर्मत नहीं मिलने। जी तो इस मिसरे तरह में मैंने एक गजल कही थी, जी। और साहब वो गजल मैंने पढ़ दी। तो एक तो इसकी वजह से ये हुआ कि मैं मलिकजादा साहब का बेटा था, उनका जी इतना दबदबा मुशायरे में। दूसरी ये जो शायरी थी वो एकदम धड़ाक वाली थी कि एकदम लगती थी सीधे जाके। तो साहब उस मुशायरे में जुबैर अंसारी साहब मैं हिट हो गया। क्या कहने भाई। हाँ, और उसमें जैसे एक दो शेर मुझे याद है। एक शेर याद आए, एक है कि तालिबे इल्म हूँ उर्दू का, खता मेरी है। तालिबे हम्म। इल्म हूँ उर्दू का, खता मेरी है। पता मेरी। नौकरी अब किसी सूरत नहीं मिलने वाली, समझे। तो क्या इस बात है तरीके भाई, से वाह। बर्निंग टॉपिक थी। या आप, मैंने जो शोरा की तरफ वो करके एक शेर है, उसी का एक हम्म शेर था, उस पर लोगों ने बहुत दाद दी कि हम्म बेरुखी अपने बुजुर्गों का रवैया है यहाँ। हम्म, मेरे बेरुखी अपने बुजुर्गों का रवैया है यहाँ, हमको इस जी। शहर में इज्जत नहीं मिलने वाली। अब ये क्या कहना बात है। जो है, वालिद साहब ने मुझसे कहा था कि इनके आने में मेरा कोई नहीं। तो ये जो है एकदम पब्लिक उठा ले। और बड़ी तारीफ जो उसकी पूरी रिपोर्टिंग बनी, तो उसमें हमारे बड़े बड़े शायरों का एक शेर, हमारे दो शेर दिए। तो ये एक वालिद जी साहब के साथ ये जो वाकया था मेरा, बहुत दिलचस्प था। और मैंने वापस लौट के उनसे, उन्होंने कहा यार तुम हमको तो बता देते। अच्छा, जब उन्होंने देखा कि ठीक ठाक निकल गया मेरा लड़का, दाद उद मिल गई इसको, हम्म, तो वो थोड़ा नॉर्मल हुए, तो घबराए हुए थे वो भी। इतना बड़ा मुशायरा था, इतने बड़े बड़े लोग आए थे, समझे। कौन ऐसा नहीं था उस जमाने का अहम शायर जो डीसीएम में नहीं आता, समझे। तो ये रहा था। तो एक तो ये मेरे वालिद साहब का मामला रहा। कोई साहब और नजर आ रहे हैं भाई, जी। आदाब। बताइए और क्या हुक्म है था। जावेद भाई, हाँ, हमारे फाउंडर पोएटिक आत्मा के जनाब अभिषेक तिवारी भाई आ गए हैं। मैं चाहूंगा कि ये भी जो है आपसे रूबरू हो जाएं और कुछ इसको आगे बढ़ाएं। अभिषेक भाई, इस्तकबाल है आपका।
بالکل بالکل तिवारी भाई, आपका इस्तकबाल है, आपको मैं अपना सलाम पेश करता हूँ। और आप लोग जो काम कर रहे हैं उसकी सताइश करता हूँ, उसकी तारीफ करता हूँ। कोई सवाल पूछना आवाज हो तो नहीं आ रही है पूछिए। अभिषेक भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही है। हमारी तो अभिषेक भाई आ रही आवाज नहीं आ रही है। है, हाँ, अभिषेक भाई की मेरी आवाज आ रही है? नहीं, अब आ रही है, अब आ नहीं रही है आ अभिषेक भाई। हाँ, अब आदाब आई सलाम है। जी सर। अभिषेक भाई। आदाब सलाम सर, चरण स्पर्श आपको। और ये मेरी खुश नसीबी है कि मैं आप जैसे अजीमो शानदार शख्सियत के सामने आज रूबरू हूँ। जुबैर अंसारी भाई का शुक्रिया, पोएटिक आत्मा का शुक्रिया जो मुझे ये मौका दिया। ये और आपकी ये आला है, आपकी मोहब्बतें हैं, मैं उसकी तारीफ करता हूँ। और बिल्कुल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आपने सबको। आपकी पोइटिक आत्मा ने तमाम लोगों को, मतलब जो लोग इससे शायरी से ताल्लुक रखते हैं, नए पुराने तमाम लोगों को, सबको बांध के रखा हुआ है। उसके लिए आप मुबारकबाद के मुस्तहिक। बेहद शुक्रिया बहुत सर, शुक्रिया बेहद जावेद भाई। शुक्रिया। तो जावेद सर भाई जैस जी, हाँ जुबैर भाई बोलिए। जावेद भाई मैं पूछ रहा था कि इतना लंबा सफर रहा है मालिकजादा मंजूर अहमद साहब का, और वो एक बार जब वो उर्दू एकेडमी में भी वो उसके सरपरस्त रहे और चेयरमैन रहे, तो उर्दू एकेडमी से जुड़े हुए कोई कुछ यादगार कोई ऐसा वाकया हो, वो शेयर करना चाहें आप हम लोग से तो। जी जी, मैं बताता हूँ। मेरे वालिद साहब जो थे, वो एक हमारे यहाँ गवर्नमेंट की अली अहमद एकेडमी थी, उसके भी चेयरमैन नहीं थे। मलिकजादा मंजूर साहब उसके अध्यक्ष थे। जी प्रेसिडेंट थे। आमतौर पर अध्यक्ष जो होता है वो चीफ मिनिस्टर होता है, चेयरमैन जी पब्लिक का आदमी वाह होता है। वाह वाह, जो माशाल्लाह। उस जमाने में जो चीफ मिनिस्टर ने ये कहा कि भाई जब मलिकजादा साहब हैं तो मेरी कोई जरूरत नहीं, आप उनको मेरी जगह अध्यक्ष बनाइए। वाह वाह वाह, तो मेरे वालिद अध्यक्ष गए थे, हाँ उसके अध्यक्ष बन गए थे उर्दू एकेडमी के। और उनके पीरियड में जो भी अच्छा काम हो सकता था, किताबों की अशात से लेके सेमिनार, मुशायरे वगैरह वगैरह, वो सारा काम उनके पीरियड में बहुत जोरदार तरीके से हुआ, बहुत अच्छी तरीके से हुआ। और दूसरी बात ये थी कि मेरे वालिद बड़े इजी आदमी थे। जी मतलब उनको कहीं से ये महसूस नहीं होता था तिवारी भाई कि वो क्या बोलते हैं कि यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं और इतनी बड़ी शख्सियत है उनकी, कहीं से मालूम होता था। तो उनको से जो मुब्तदी लोग थे, जो शुरुआत कर रहे थे, जो नौजवान थे, सब लोग, तो वो सब लोग मिलने आया करते थे। मतलब उर्दू एकेडमी जो था, ये सारे काम तो जो उर्दू एकेडमी के वो होते ही थे। वो एक क्या बोलते हैं, वहां पर बैठ के गपशप ये सब भी होता था, और नए लोगों की ये लोग। तो तो मेरे जावेद भाई वालिद बहुत इसी जी जी जावेद भाई, तो उन पे ये भी सुनने में आता है कि काफी सारे लोगों ने उन पे जो है रिसर्च हो रही है और लोग पीएचडी कर रहे हैं उन पे। तो ऐसे किसी आदमी से जब आपकी मुलाकात होती है जो उनकी जिंदगी पे रिसर्च पीएचडी कर रहे हैं, तो कुछ ऐसे लोगों से आपकी मुलाकात हुई, उनके साथ मिलके कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? हाँ, मैं कई कई लोगों ने किया है, मेरे वालिद के ऊपर पीएचडी किया है, कुछ लोग इनरोल्ड हैं। लेकिन अभी मैं जब हुआ था एक सेमिनार और मुशायरे में, उसने बताया कि आपके वालिद साहब के ऊपर यहाँ पर रिसर्च हो रही है। और तो मैंने कहा भाई मैं उनसे मोहतरमा से मिलना चाहूंगा। तो वो खैर वो आ गई। शाहिदा नाम है उस लड़की का, जी और उसकी भी अजीबो गरीब स्टोरी है जुबैर भाई। तो शाहिदा जो है वो उसने बताया, उसने फिर अपना काम भी दिखाया, समझे। और डिजर्टेशन उसका मैंने देखा। और शाहिदा ने की जो स्टोरी मालूम हुई है वो बड़ी अजीबो गरीब है। उसको भी शेयर करूं अगर जिसके साथ, कि ये जी जी बिल्कुल आमतौर पर बिल्कुल। कश्मीर में ये होता है कि औरतों को उतनी आजादी नहीं है। जैसा कि मुझे मालूम, भाई कोई मैं मेरा किसी उससे सही। गलत नहीं, इससे बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे मुझे मालूम मुस्तफ हुआ
है कि जो मुत्तफिक हूँ आपसे वहाँ जावेद भाई, के मुत्तफिक वो हूँ। मुसलमान हजरात हैं, जो ऐसे लोग हैं, तो वो जो है वो ज्यादा अपने बच्चों को और बेटियों को पढ़ाने के नहीं, ज्यादा नहीं पढ़ाते, और वो बहुत कम ही में शादी कर देते हैं अपनी बच्चियों की। तो वो बेचारी जब शुरुआत भी करती होंगी तो वो हो जाता है, नहीं पढ़ पाती हैं और फिर घरेलू उसमें रच बच जाती हैं। तो इनकी जो माँ थी शाहिदा की, ये कहीं स्कूल में पढ़ाती थी और जी इसको एकदम जुनून था पढ़ने का कि हमें पढ़ना है। बट नहीं है, अगर माँ बाप ने कहीं शादी तय कर दी है जो ऐसा तय है शादी करना है, तो उसकी माँ ने इसकी शादी कर दिया, अपने शादी का देख लिया उसी कॉलेज में जिसमें वो पढ़ाती थी, कोई था उससे, जी और उन्होंने आके ये बताया, इसको बताया, इसका जुनून देख के इसकी पढ़ाई का, ये शादी के लिए जब जब माँ कहती थी ये इनकार कर देते थे माँ बाप। तो उसने आके उनकी माँ ने कहा कि वो फला तारीख को और जब शॉपिंग वॉपिंग शुरू हो गई, ये हो गया, तो ये एक दिन पहले अपना कपड़ा लत्ता लेके भाग गई, समझे। जी और इसने पढ़ना है, मुझे शादी नहीं करनी है अभी, मैं वाह, क्या पढ़ बात। के साबित करूंगी फिर। तो जी वो भाग गई, और जी भागने के बाद, भागने का मतलब ये है कि किसी के साथ नहीं भागी, जी अपने जी जी रिश्तेदारों के यहाँ आ गई। रिश्तेदार ऊपर से नीचे आ गई, यानी कि जम्मू आ गई और इधर उधर आ गई। और यहाँ आने के बाद उसने कहा, जो भी टेलीफोनिक बात हुई हो या उस जमाने में जो इनके रिश्तेदारों के दरमियान आपस में बात, क्या बोला, माँ मैं शादी करूंगी, मैं पढ़ूंगी। चुनांचे माँ भी बता रही थी कि माँ भी, फिर बाद में ये हुआ कि माँ को अपनी गलती का एहसास हुआ, और फिर वो उन्होंने भी वो सब वो कर दिया कि फिर जी बेटी को पढ़ाने की तरफ लगे। जी लेकिन जो सबसे मजे की बात जो ये दिलचस्प बात है कर दो कि वो है अरे आज बहुत ही बेहतरीन ऊपर और इससे ऊपर वाला अच्छी ऊपर उर्दू जाने वाला लिटरेचर पैर इधर की लास्ट जानने वाली, सब से जी उर्दू जबानों अदब की करता हूँ, यूनिवर्सिटी में जगह मिल जाए। जी तो ऐसे ऐसे लोग हैं, बताइए, हमारे वालिद के अंदर में जो रिसर्च कर रही है लड़की, उसने कितना सेक्रीफाई किया, सब कुछ किया, और जी देखिए जी आज इस मुकाम कि वो जो उसके हेड ऑफ डिपार्टमेंट है शाहब इनायत मलिक ने, उन्होंने मुझसे कहा कि हमारे यहाँ की इसका कोई सानी नहीं है, इसका कोई मुकाबला नहीं। तो जी ये जी है जी सिलसिला। तो मेरे तो ये वालिद साहब, अच्छा, शाहब इनायत मलिक साहब का भी वाकया बड़ा दिलचस्प है। जी जावेद भाई। उनका वाकया जुबेर ये भाई है कि इसके मेरे ऊपर वालिद तो साहब पूरा उनके, एक, जुबेर भाई इसके ऊपर तो पूरा, अब ना, अब जब अब मलिक ज़ादा साहब के साथ अब राब्ता हो गया, पूरा सेशन किया करेंगे हम। बहुत बिल्कुल सारे करना किस्से पड़ेगा, हैं आपके पास, बिल्कुल बहुत क्योंकि सारे किस्से हैं। क्योंकि और बिल्कुल क्योंकि अभिषेक भाई, मलिक ज़ादा मंजूर अहमद साहब की शख्सियत के लिए 1 घंटा तो छोड़िए, 1-2 दिन और एक आधा हफ्ता भी कम पड़ जाएगा। मेरे हिसाब हकीकत से ये है। जितना जी काम जो मैं कल बोल रहा था राज साहब के लिए, सेम मलिक हाँ ज़ादा साहब का इतना ऊंचा है कि मुझे लगता है कई जन्म कम पड़ जाए अगर उन पे रिसर्च होना शुरू हो जाए। जी जी यकीन। तो जी जी। तो जावेद भाई, मैं एक और सवाल ये तिवारी है भाई, एक बात कि और मैं बता रहा हूँ, एक सेकेंड, एक तिवारी भाई जी सुनिए। जी जी मेरे वालिद बेहतरीन नोरेटर थे, यकीनन बेहतरीन यकीनन तकरीर करते थे, यकीनन और यकीनन। इतना इल्म था कि आपने ये टॉपिक दिया और कहा कि डॉक्टर साहब आपको इस पर बोलना है, तो वो आधा घंटा 1 घंटा बड़े आराम से बोल देते थे। वाह वाह वाह, इतना उनको इल्म माशाल्लाह। था, इतना वो था। मलिक ज़ादा तो साहब, मेरे पहचान थी मैं मेरा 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 एक कि सवाल और ये है जावेद भाई
جی جی بتائیں. آج جو شعرا حضرات ہیں اس جدید دور میں، تو وہ اگر ان کو 8 10 5 سال ہو جاتے ہیں شاعری کرتے کرتے، تو ان کے پاس ایک لمبی فہرست ہوتی ہے ان کے شاگردوں کی. تو جی جو ملک زادہ منظور صاحب کے یہاں یہ کھانا جو ہے وہ کتنا بھرا ہوا تھا. کچھ لوگوں کے نام بتائیں گے جو ان کے شاگرد ہیں اور آج پورے ادب کی خدمت کر رہے ہیں، اس کو انجام دے رہے ہیں. بھائی میرے والد کے تو میں تو سینکڑوں شاگرد ہوں گے، بے شک پتہ. مطلب جی جی سینکڑوں کی تعداد ہے. کس کس کا نام لیا جائے؟ اب آپ کو ہاں میں بتاؤں کہ یہ کلپناتھ رائے ایک نیتا گزرا ہے جی ہاں جی ہاں جی. وہاں کا. جو کلپناتھ رائے وہ میرے والد کا شاگرد تھا. اس کو میرے جی والد نے انگریزی بھی پڑھائی تھی شبلی کالج میں. تو وہ دور جی سے دیکھتا تھا، دوڑ کے آ کے میرے والد صاحب کا پیر چھوتا تھا. سمجھے؟ جی اور مطلب اس طرح کے میرے والد کے بہت بے پناہ. میں نے پورا ملیح آباد، لکھنؤ کے قریب ملیح آباد ہے، ہاں جی. وہاں کا کوئی بھی. ہاں جی، وہاں کے بہت ڈھیر سارے شاگرد میرے والد کے ہیں. لکھنؤ میں میرے والد صاحب کے، مطلب پورے علی گڑھ یونیورسٹی میں میرے والد کے بے پناہ شاگرد ہیں، جو آپ خود استاد ہیں. اسی طریقے سے میرے والد کے شاگرد تو پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں زبیر بھائی. اور جی یہ جی عالم ہے کہ اگر آپ ان سے کبھی میرے والد کا ذکر کر دیجئے اور اس کے بعد آپ ان کے نظر میں ان کا احترام، ان کی آپ دیکھیے گا. میں بیان نہیں کر سکتا کہ میں جاوید بھائی. صرف لوگوں کو جی یہ معلوم ہوتا ہے کہ میں ملک زادہ منظور کا لڑکا ہوں، تو اس بات پر اگر میں کسی مشاعرے میں کھڑا ہو جاتا ہوں تو آدھا میں ویسے ہی ہٹ ہو جاتا ہوں. سمجھے؟ جی ایک ادب اور احترام جو ان لوگ، میرے والد کا جو ایک وہ ہے، وہ ان کی نظر میں ہے. تو یہ عزت و احترام کا معاملہ ہے جو میرے والد کو بہت ملی اپنے شاگردوں سے اور اپنے ہم عصر شاعروں سے. جی بتائیے. اور جی جاوید بھائی، تو ایک جو شاعری تھی جو ملک زادہ منظور صاحب کے ٹائم پہ ہو رہی تھی، وہ جب ان کا دور تھا، اور ایک آپ ہیں جب آج شاعری ہو رہی ہے، تو ان دونوں کے بیچ میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے، اس کیا زمانے میں فرق محسوس ہوتا ہے کلاسیکل آپ کو؟ شاعری کا بڑا دور تھا، اور اسی کی بازگشت چاروں طرف سنائی جاتی تھی. حسن و عشق، ہجر و وصال، سمجھے، محبوب. اور اس زمانے میں بھی اچھے شاعر تھے، اس میں بھی اچھے شاعر تھے. جگر صاحب، مجروح صاحب، اور کیا بولتے ہیں، کل ابھی میں نے ان پر وہ بھی کیا ہے. جگر صاحب تھے، مجروح صاحب تھے. مطلب اس پائے کے لوگ. دل لکھنوی ہمارے یہاں تھے، سمجھے. جی اور اس پائے کے لوگ تھے، والی آسی تھے. یہ سب جی ایک اچھے خاصے لوگ تھے جو کرتے تھے. لیکن جی یہ ٹرین جو ہے وہ بالکل بدل گیا. یہ خاموش جی غازی پوری ہوا کرتے تھے. خاموش غازی جی پوری کا یہ جلوہ تھا کہ ان کی ڈیٹ پر لوگ کنوینر مشاعرہ رکھتے تھے، اور انہوں نے جو ان کی ڈیمانڈ ہوتی تھی شاعروں کو، انہوں نے شاعروں کو بڑا بلڈ اپ کیا، سمجھے. کہ اتنا انہوں نے شاعروں کو بڑھا دیا کہ میں اس ہوٹل میں نہیں رکوں گا، یہ ہوٹل چاہیے، اتنا پیسہ چاہیے، وغیرہ وغیرہ. اسی طریقے سے شاعروں کا وہ بھی رہا. تو جی کلاسیکل شاعری کا دور تھا. خمار صاحب تھے، ہوں خمار صاحب بھی اسی مجروح صاحب، ان سبھی کے پیرلر تھے. خمار صاحب بڑے شاعر تھے کلاسیکل شاعری کے. ہندوستان میں، پاکستان میں، ہر جگہ کلاسیکل شاعری کا. لیکن یہ ٹرین جو ہے وہ چینج ہوا. یہ ٹرین چینج ہوا ترقی پسند طور سے، ترقی پسند تحریک سے. ہندوستان کی آزادی کا جب مسئلہ ہوا اور پروگریسو روڈ جب لگے اس میں، اور نئی سوچ کے لوگ آئے، اور کمیونزم جو ہے وہ آ گیا. اور ان کا یہ تھا کہ سب کو برابری کا درجہ ملنا چاہیے، کوئی امیر نہیں ہے، کوئی غریب نہیں ہے، سب کو برابری کا درجہ ملنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ. تو پھر وہ ایک چینج آیا. بہت سے شاعر ترقی پسند تحریک سے جڑے، جنہوں نے بالکل کیا بولتے ہیں ایک جوش، ایک ولولہ پیدا کیا ہمارے آزادی کی سپاہیوں کے لیے، آزادی کے سپوتوں کے لیے. اور اسی جوش اور ولولے کے ساتھ وہ لوگ لڑے. اس میں نثر نگار بھی تھے، پوئٹری بھی تھی، پروز بھی تھے. اور وہ جو ہے وہ اس
उससे इन लोगों में जोश पैदा हुआ और ये लोग बिल्कुल बड़ी तरीके से इन लोगों ने आजादी की लड़ाई लड़ी। और उसके बाद फिर क्या बोलते हैं, जदीद दौर आ गया, जदीद शायरी की बाज़गश सुनाई दी। और मेरा ये ख्याल है बहुत से लोग थे, लेकिन मुशायर जिद्दत जो दिखाई थी वो डॉक्टर बशीर बद्र साहब ने, जी क्योंकि पहले मुशायर स्टेज पर ये तसव्वुर नहीं किया जा सकता था कि कोई जी और कलाम सुनाएगा। ये ट्रेंड जो है वो जी बशीर बद्र साहब ने शुरू किया, और वो जीन्स और टी शर्ट और वगैरह वगैरह, बिल्कुल जो जिद्दत जदीद शायरी भी उनकी थी, वो खुद भी जदीद नजर आते थे। और फिर उनकी देखी सब सारे बहुत से लोग जो बड़े बड़े पहन के, पहले तो शेरवानी कुर्ता पैजामा समझे ये सब होता था, सही है। पान की डिबिया लिए हुए लोग स्टेज पर आते थे समझे, लगता था कि क्या बोलते हैं, शक्ल से लगता था कि असली वाले शायर है, कुर्ते के बटन खुले रहते थे, टोपी लगी हुई होती थी। लेकिन ये सारे ट्रेंड जो है वो चेंज हो गए। वजह ये हुआ कि मुशायरे फिर कमर्शियल होने लगे, तो उसमें पैसा मिलने लगा। दायरा पहले जो बहुत कम लोगों में होता था वो हजारों और लाखों को मजमों में होने लगा, मेले ठेलों में होने लगा, सेमिनारों में होने लगा, वगैरह वगैरह समझे, बिल्डिंग किसी स्कूल में होने लगा, हॉल में होने लगा, बड़े बड़े हॉल में और बड़ी बड़े मौके पर, तो वो होने लगा, जिसकी वजह से मेरे भाई, मेरे अजीज, मेरे मोहतरम जुबैर अंसारी, उसकी वजह से ये तमाम चेंजेस जो है वो आए। अब देखिए, अब बहुत कम, आप भी तो मुशायरों में कितने मशहूर शायर हैं, आप खुद जाते हैं, तो आपको तो खुद आपको मालूम होगा कि अब क्लासिकल शायरी पर बहुत कम दादो तहसीन मिलती है, क्योंकि जितना असातिज़ा कह गए हैं अब उसमें कोई गुंजाइश नहीं है क्लासिकल शायरी। अब तो लोग ये जदीद शायरी को ज्यादा तवज्जो देते हैं, खासतौर से हमारा नौजवान तबका जो है वो जदीद शायरी को बहुत पसंद करता है। जी भाई। तो जावेद भाई, कोई मैसेज देना चाहेंगे आप हमारे ऑडियंस को इस प्रोग्राम के जरिए? और क्योंकि आपका जो है, मैं अब हम अपने लोग आपके किसी दिन ऑडियंस को, हाँ, मैं आपके ऑडियंस के, अपनी ऑडियंस को, अपने तमाम चांद सितारों को जो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं और मुझे सुन रहे हैं, उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और उनसे ये कहना चाहता हूँ कि भाई, शायरी से, शायरों से, मुशायरों से, अदीबों से, और ख़ास तौर से ये जो आपकी आत्मा है, इसको अपने दिलो दिमाग में बसा ले बहुत तो शुक्रिया ज़्यादा सर, बहुत शुक्रिया, बेहतर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। बहुत करम भाई तिवारी जी का जी भी जी और जुबैर अंसारी भाई आपका भी। जी जी भाई, नवाजिश बहुत बहुत करम। शुक्रिया, दुआओं में याद रखिए जी। अल्लाह हाफ़िज़। खुदा